बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज चूँकि हमारा प्रोग्राम है मैं और मेरा घर, तो उस सिलसिले में हम आपको घरों की मेंटेनेंस के बारे में आज बात करेंगे। हमारी ये डोर क्लोज़र है, जैसे गर्मियों में ना डोर क्लोज़र के आयल पतले हो जाते हैं, फिर दरवाज़ा ज़ोर ज़ोर से लगता है, जैसे कि हमारा दरवाज़ा अभी ज़ोर से लगेगा। ठीक है, तो इसको कैसे ठीक करना है, ये थोड़ा है ना, ये देखें जाके शोर करना है। इसका कोई इतना बड़ा काम नहीं होता, लोग परेशान होते हैं, फिर मैकेनिक तलाश करते हैं। ये जो पीछे इसके इस जगह पे लगी हुई है, ये स्क्रू होते हैं। ठीक है, इनको थोड़ा सा टाइट की, गर्मियों में आयल पतला हो जाता है, जिसकी वजह से वो फिर इसको थोड़ा सा ऐसे टाइट करना होता है, ये स्लो हो जाएगा। ठीक है, अब ये स्लो शोर ख़त्म हो गया, मामूली से काम होता है। ठीक है, ऐसे बहुत सारे घर के छोटे छोटे काम होते हैं, खुद भी किया करें, अपने बच्चों को साथ समझाया करें, ताकि जो है वो सीखे, अभी से घर की मेंटेनेंस के बारे में सीखे। ठीक है जी, बाकी के प्रोग्राम में चलते हैं स्टूडियो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, आज हम हाज़िर हैं हफ्ते वाले दिन का प्रोग्राम लेकर, जिसका मौजू है मैं और मेरा घर। अब घर को जो है वो बहुत सारे कामों की तरफ भी इंसानों को मुतवज्जे करता है। जैसे हमारे प्रोग्राम में इसको भी बताते हैं कि घर के 4 मजबूत मेंबर जो है ना, फ़र्द, बच्चे, बुज़ुर्ग, मर्द, औरतें, ये सारे मिल के घर को जो है ना सुकून वाला भी बनाना चाहते हैं, खुशहाल भी बनाना चाहते हैं, सब एक दूसरे का ख्याल भी करते हैं। अब घरों के अंदर एक काम होता है रिपेयरिंग का, कुछ चीज़ टूटी फूटी हुई है तो बहुत सारे काम ऐसे करने के होते हैं जो मेरे आपके करने के होते हैं। जैसा अभी भी हमने आपको ये वीडियो दिखाई है, एक डोर क्लोज़र को हमने अभी ठीक किया है, ये बहुत मामूली सा काम है। तो ये रिपेयरिंग का काम जो है ना, घर की मेंटेनेंस का काम, रिपेयरिंग का काम, ये आप बच्चों को साथ रख के करें। हाँ, बाकी सारे काम करें, बिजली के काम के लिए ना कोशिश करें कि वो खुद ना करें, वो बिजली वाले से ही करवाएं। ठीक है ना जी, बिजली का ना ज़रा काम ख़तरनाक होता है। वो जो लोग थोड़े समझदार हैं, टोटल सारा कुछ बंद करके मेन स्विच ब्रेकर शिकर निकाल के, ताकि करंट के अंदर खतरा ना हो, तो वो तो चलो जो समझदार हैं वो करेंगे। लेकिन बिजली के अलावा बाकी घर के काम काज जो है ना, हम सारे के सारे खुद कर सकते हैं। इसके लिए मैं आपको एक वाक़या सुनाता हूँ जो मेरे एक दोस्त ने मुझे सुनाया था। वो कहते हैं कि सऊदी अरब में एक इंग्लिश अमेरिकन कंपनी थी, एयरपोर्ट का काम लगा हुआ था। तो उस एयरपोर्ट के काम प्रोजेक्ट पे हम लोग जो है वहाँ पे वो काम करते थे। तो वो हमारा जो गोरा था फोरमैन, अमेरिकन था, वो फोरमैन था। तो हमारा एक दोस्त है, उसने दिन को जो है ना, उसने सुबह जब वो काम पे गए तो जाके उसने उस अंग्रेज़ गोरे से कहा जी कि मुझे आज जो है ना हाफ़ टाइम के बाद छुट्टी चाहिए। हमने कहा किस लिए? उसने कहा जी मेरे जो फ्लैट जिसमें मैं रहता हूँ उसका गटर बंद हुआ है और मैं हफ्ते भर से परेशान हूँ, तो किसी बंदे को देखूँगा वो आके मुझे गटर खोल के दे दे। तो उसने कहा बस इस काम के लिए छुट्टी करना चाहते हो? उसने कहा हाँ। उसने कहा चलो इसके लिए छुट्टी नहीं है, जब फुल छुट्टी हो ना तो उस वक़्त मुझे याद करो ना, मैं तुम्हारे साथ जाऊँगा, तो ये काम मैं तुम्हें कर दूँगा। तो अब वो थोड़ा सा परेशान भी हुआ। बहरहाल अब उस कौम की, यानी घरों की रिपेयरिंग के लिए, घरों की मरम्मती के लिए एक तरबियत होती है। वो बच्चों को भी अपनी नस्ल दर नस्ल को इस तरह की तरबियत करवाते। तो वो कहते हैं जब छुट्टी होगी तो अगले दिन उसने, कहते हैं, हमें आके बताया कि वो मुझे अपनी गाड़ी में साथ बैठा के चला गया एक हार्डवेयर की दुकान पे। हार्डवेयर की दुकान पे जाके उसने कहा कि फ्लेक्सिबल जो लोहे का राड होता है गटर को साफ़ करने वाला, एक वो दे दे। उस वक़्त गालबन वो कहते हैं 2 रियाल का 3 रियाल का वो लंबा सा राड मिल गया। वो फिर आया गाड़ी में, मुझे बोलता है किधर है तुम्हारा घर, फ्लैट किधर है? मैं उसे बताता रहा। हम घर में आ गए। घर में आके गोरे ने जनाब अली वो राड निकाला डब्बे में से,
اور پوچھا کون سا جی گٹر باندھا ہے؟ اس نے کہا جی یہ اس میں پانی کھڑا ہوا ہے۔ تو اس نے ایسے ہی بازو شازو اپنے اوپر کیے تو کر کے تو اس نے راڈنگ شروع کر دی، اور میرے خیال میں 5 منٹ کے اندر اندر ہی وہ راڈنگ ہوئی۔ اس میں سے جو کچرا تھا وہ اس کے آگے ہک بنی ہوتی ہے، وہ جو راڈ بازار سے ملتا ہے، فلیکسیبل راڈ ہوتا ہے، تو اس کے آگے جو ہے وہ باقاعدہ اس طرح کی چھوٹی سی 2-3 ہکیں بنی ہوتی۔ تو وہ جناب اس راڈنگ کی، تھوڑی دیر میں وہ کچرا کچھ باہر نکلا، کچھ اوپر سے اس نے پانی ڈالا تو فلش صاف ہو گیا۔ تو مجھے کہنے لگا کہ یار دیکھو، تب جب تم نے مجھے کہا تھا کہ میں ایک بندہ تلاش کروں گا جو مجھے میرے گھر کا یہ کام کر کے دے گا، تو میں بڑا حیران ہوا کہ اب تم بندہ تلاش کرنے کے لیے پہلے کہیں جاؤ گے، تم نے کہا جی میں بندہ تلاش کروں گا، پھر جلاتے، پھر اس کو لاتے، وہ اس کو پیسے بھی دیتے، ہو سکتا ہے اس کے زیادہ پیسے تم سے لے لیتا۔ تو یہ آپ لوگ اپنے گھروں کے کام خود کیوں نہیں کرتے؟ گھروں کی ریپیئرنگ، گھروں کی مینٹیننس آپ خود کیوں نہیں کرتے؟ اب گھروں کے دروازے کے تالا خراب ہوتا ہے جی، وہ کبھی کبھی یعنی بہت زیادہ کوئی مسئلہ ہے تو نکال کے نیا لگا دیں، اس کی ریپیئرنگ کی ضرورت چھوٹی موٹی ٹک ٹک ہوتی ہے، اور گھر کے اندر کچن کے اندر۔ تو ان لوگوں نے اپنے بچوں کو بھی ایسے تیار کیا ہوا ہے، اپنی نسلوں کو بھی ایسے تیار کیا ہوا ہے کہ اپنے کام خود کر لیں۔ وہ تو خیر گھروں کے بڑے بڑے کام بھی خود کرتے۔ میں جب انگلینڈ میں تھا تو ہمارے جو وہاں پہ رشتہ دار ہیں، بنوئی ہیں اور وہ باقی، تو اکثر ایسا ہوتا تھا، تو وہ کہتے ہیں جی، رات کو کہتے تھے کہ آج جو ہے شام کو ہم نے جانا ہے جی، ہم سارے دوست جو ہے وہ فلاں ہمارے دوست کے گھر جو ہے نا پینٹ کرنا ہے، تو ہم سب مل کے پینٹ کریں گے۔ اور کبھی کہتے ہیں وال پیپر لگانا ہے جی، ہم سب مل کے وال پیپر لگائیں گے۔ وہ کہتے ہیں ہم دوستوں میں یہی ہے کہ بھائی جس کے گھر کا کوئی اس طرح کا بڑا کام ہوتا ہے جس میں زیادہ بندوں کی ضرورت ہوتی ہے، تو ہم سب آپس میں مل کے کر لیتے ہیں، لیکن خود کر لیتے ہیں، رنگ بھی خود کر لیتے ہیں گھروں کے، وال پیپر بھی خود لگا لیتے ہیں، اور اس طرح کی بہت ساری جو مرمتی کے کام ہیں نا وہ خوش اسلوبی سے کر لیتے ہیں۔ اس لیے میری درخواست ہے کہ آپ بھی اپنے گھر کے اندر ایک چھوٹی سی کٹ، چھوٹا سا سامان کی کٹ ضرور رکھیں، جس میں کچھ چورس اور سیدھے منہ والی پیچکس ہوں، چھوٹے بڑے رینچ ہو، اسکرو رینچ ہو، اور ہتھوڑی ہو آپ کے پاس، اور اس طرح کی باقی جو مینٹیننس کے لیے چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، یہ گھر میں ضرور رکھیں۔ یہ یقین کریں آپ کا ٹیلنٹ بھی بڑھاتا ہے، آپ کے بچوں کا ٹیلنٹ بھی بڑھاتا ہے، بچوں کے اندر بھی ایک جذبہ پیدا ہوتا ہے، اور بچوں کو آپ اپنے کام میں ساتھ رکھیں گے، یقین کریں بچے آپ کو ایسے ایسے مشورے دیں گے، ایسے ایسے کام کر کے دکھائیں گے، آپ حیران ہوں گے۔ بہت سارے کام ہماری مسترات بھی گھروں میں کر سکتی ہیں جو لاپرواہی سے نہیں کر پا رہی، اور باقی مرد حضرات بھی بہت سارے کام کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے آسان طریقہ یہ ہے، مہینے میں ایک ویکینڈ گھر کی ریپیئرنگ کے لیے رکھے۔ تالا خراب ہے، کچھ اور کام ہے، کچھ اور کام ہے، کچھ اور کام ہے، یہ لکھتے رہے۔ گھر والوں سے کہا جی بھائی سارے سامان لکھتے رہے، جو چیزیں بازار سے لانی ہیں، اس کام کے لیے کوئی چیز ضرورت ہے، پارٹ ضرورت ہے، تو وہ بے شک بازار سے لے آئیں گے، اور اس کام کو جو ہے ہم نے مہینے میں ایک ہفتہ ایسا رکھ لے، چھوٹی موٹی ٹک ٹک ہوتی ہے وہ کر لیا کرے۔ اگر ضرورت کوئی ایسا کام ہے تو آدمی ساتھ میں ملا لیتا ہے، لیکن یقین کریں جب آپ اپنے کام خود کرنا سیکھ لیں گے، آپ خوشی بھی محسوس ہوگی، آپ کی بچت بھی ہوگی، پیسوں کی بھی بچت ہوگی، اور آپ کے بچے بھی جو ہے نا ایک نئے دور میں داخل ہوں گے، ان کو بھی سمجھ بوجھ آئے گی۔ تو اس کے لیے سب کوشش کریں گے۔ کل ہمارا پروگرام ہوگا اتوار والے دن، میں اور میری تعلیم، تو اس کے لیے کل ہم حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت، اور پروگرام کو آگے شیئر کرنا، دوستوں تک پہنچانا یہ نہیں بھولنا، اپنے دوستوں کو، اپنے رشتہ داروں کو ضرور یہ باتیں خیر کی سب تک پہنچائیں، ٹھیک ہے جی؟ اللہ حافظ۔